जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, कहा जा रहा है कि भारत के डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह साहब जो हैं उन्होंने शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन पे पहलगाम वाक़े को जो स्टेटमेंट पे ना लाने पे उसका बायकॉट किया और कहा कि हम साइन नहीं करने जा रहे। वी आर नॉट गोइंग टू साइन दिस। सो दैट इज़ समथिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आप ये देखें कि ये जो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह का ये पर्सपेक्टिव जो है कि जनाब आप पहलगाम के वाक़े को हाईलाइट करें, वो कहते हैं हमने नहीं करना, क्योंकि ये बायलैटरल चीज़ें नहीं लेके आता, इसमें मल्टीलैटरल चीज़ें आती हैं। और शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है ये आपको पता है कि एक सीरियस प्लेटफॉर्म है। लास्ट टाइम जब शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का फोरम इधर इस्लामाबाद में हुआ था, तो तब भी पाकिस्तान ने इसको उस वक्त याद होगा कश्मीर के मसले को उस तरह हाईलाइट नहीं किया था और बड़ी पाकिस्तान पे तनकीद हुई थी। आपको पता है पाकिस्तान में बड़ी तनकीद हुई थी और हमने इसकी बड़ी रैशनल और लॉजिक तैयार करने की कोशिश की थी कि जनाब इसकी वजह जो है वो ये है कि ये जो फोरम है ये मल्टीलैटरल इश्यूज़ का है। टेररिज्म एज़ ए होल डिस्कस किया जा सकता है, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि जनाब टेररिज्म जो है वो पाकिस्तान करा रहा है, इंडिया करा रहा है। इस तरह की चीज़ें नहीं हो सकती। तो मेरा ख़्याल है कि भारत को इन चीज़ों को थोड़ा-सा वो जिसे कहते हैं ना पाकिस्तान और चाइना जो है वो क्योंकि एक वो जिसे कहते हैं ना कंसेंसस तो चाहिए होता है। तो मेरा ख़्याल है वो कंसेंसस पैदा नहीं हो सका और भारत चाहता है कि नहीं, मेरी मर्ज़ी से चीज़ें हों। भारत क्योंकि आपको पता है देखें भारत बड़ा मुल्क है, डिक्टेट करने की कोशिश करता है। आपको पता है सार्क क्यों डिसफंक्शनल हुआ? क्योंकि भारत डोमिनेंस चाहता है। भारत डोमिनेंस चाहता है, भारत अपनी मर्ज़ी चाहता है, भारत चाहता है कि हम जो कहें वो हो, हम जैसे चाहें वैसे हो। तो ये चीज़ें जो है ना ये थोड़ी-सी फिर लोगों को बुरी लगती हैं। लोग इन चीज़ों को पसंद नहीं करते। लोग समझते हैं कि शायद ये वो जिसे कहते हैं ना ये एक ऐसी चीज़ है जिसको नहीं होना चाहिए। बहरहाल देखना ये है कि अब क्या होता है, नेक्स्ट क्या होता है। इंडिया देखें, इंडिया ने अपना असर-ओ-रसूख इस्तेमाल करना है। इंडिया अपना असर-ओ-रसूख इस्तेमाल करेगा। और मुझे लगता है ज़ाती तौर पे व्हाट आई अंडरस्टैंड, जो मेरी ज़ाती राय है कि इंडिया इस असर-ओ-रसूख को इस्तेमाल करते-करते भले उसको चाइना से भी लड़ाई करनी पड़े तो वो करेगा। ये मैं आपको मैं जिसे वो कहते हैं ना पते से बता सकता हूँ कि इस असर-ओ-रसूख को इस्तेमाल करने के लिए भले चाइना से भी लड़ाई लड़नी पड़े, जिस मुल्क से भी लड़ाई लड़नी पड़े लड़ेगा क्योंकि इंडिया अफ़ोर्ड नहीं कर सकता जी। इंडिया बिल्कुल अफ़ोर्ड नहीं कर सकता कि वो लार्जली इग्नोर करे पाकिस्तान को। अब देखिए ना प्राइम मिनिस्टर मोदी हों या राजनाथ सिंह साहब हों या डोवल साहब तो खैर बोलते नहीं हैं या कोई भी इंडिया का डेलीगेशन दुनिया में जाता है वो पाकिस्तान का ज़िक्र ज़रूर करते हैं। और पाकिस्तान के ज़िक्र करने का क्या मकसद होता है? पाकिस्तान के ज़िक्र करने का मकसद ये है कि ये बताया जा सके कि हम कितने जो है वो मुतासर हैं दहशतगर्दी से। दुनिया क्या कहती है? अब दुनिया आप देखिए फॉर एग्ज़ाम्पल आपने देखा होगा कि उस वक़्त जो माइकल कुरेला की जो स्टेटमेंट थी, अब माइकल कुरेला की स्टेटमेंट एक तरफ, मैंने पहले कहा था, माइकल कुरेला की स्टेटमेंट एक तरफ और डॉक्टर जयशंकर की स्टेटमेंट एक तरफ। पीपल विल गो फॉर माइकल कुरेला, व्हाई? बिकॉज़ वो यूनाइटेड स्टेट्स है भाई। अमेरिका की बात को कौन रद्द करेगा? कौन इग्नोर करेगा? अमेरिका की बात को कोई इग्नोर नहीं कर सकता, कोई रद्द नहीं कर सकता। कोई ये नहीं कह सकता कि जनाब ठीक है माइकल कुरेला ठीक है बड़ा इम्पोर्टेंट होगा पर हमें उसको इग्नोर करना है। ठीक है, माइकल कुरेला अपनी जगह पे बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट बंदा है और उसने जो स्टेटमेंट जारी की और मैं समझता हूँ कि ये एक इम्प्रेशन बहुत हद तक चेंज हो चुका हुआ है कि पाकिस्तान जो है वो जी दहशतगर्दी फैलाता है। ये एक इसमें अब जो पाकिस्तान को करने की कोशिश कर रहा है, पाकिस्तान इसमें ये करने की कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान अब वो कह रहा है कि जी ये सारी की सारी सियासी चाल है, सियासी मूव है, जिसकी वजह से इंडिया जो है वो उसको गुस्सा भी आता है, बुरा भी लगता है कि ये हमारे वेस्टर्न पार्टनर्स क्या कर रहे हैं। लेकिन ख़ास तौर पे एससीओ के इस प्लेटफ़ॉर्म पे क्योंकि जी पहलगाम का ज़िक्र नहीं हुआ। देखिए पहलगाम का ज़िक्र कैसे हो सकता था? पाकिस्तान अगर चाहे ना उसका जो वाक़या है, क्या नाम है उसका, जो ट्रेन हुआ था, हाईजैक का वाक़या हुआ था, अगर उसका भी ज़िक्र लाना चाहे तो नहीं ला सकेगा। क्यों?
کیونکہ یہ بائیلیٹرل مسئلہ نہیں ہے، یہ سنگل کسی ملک کا مسئلہ نہیں ہے، یہ مسئلہ جو ہے کسی اور چیز کا. سو یہ جو وہ کہہ رہے ہیں نا بلوچستان، وہ کہہ رہے ہیں جی بلوچستان، میں آئی ڈاؤٹ اٹ کہ بلوچستان کا بھی نام ہوگا. ٹھیک ہے جی. تو یہ بیسیکلی یا تو سٹوری بنائی گئی ہے کہ جی بلوچستان کا نام لیا، پہلگام کا نہیں لیا. مجھے نہیں لگتا، آئی ڈونٹ بائی دس تھیری. اگر بلوچستان کا پاکستان نام لیتا تو ایس سی او کو پہلگام بھی لینا پڑنا تھا. مجھے نہیں لگتا کہ یہ ایسی چیز ہے، مجھے نہیں لگتا. آئی ڈونٹ بائی دس تھیری، آئی ڈونٹ فالو دس آرگومنٹ. ٹھیک ہے جی. مجھے یہ چیز جو ہے وہ نہیں وہ کرتی، جسے کہتے ہیں نا ڈائجسٹ نہیں ہو رہی کہ ایسی چیز ہوئی ہوگی. لیکن ظاہری بات ہے انہوں نے انڈین میڈیا کو بتانا تھا کہ جناب ہم نے تو یہ کیا ہے، ہم تو اس کو کر رہے ہیں، ہمیں تو ہر قیمت پہ اپنا وہ جسے کہتے ہیں نا دفاع کرنا ہے. ہم پاکستان کو دہشت گرد پھیلانے والا ملک کہیں گے، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، ہماری جو مرضی ہمیں اس کا نقصان ہو جائے. یہ وہ انڈیا ظاہری بات ہے ان چیزوں کو ہائی لائٹ کرتا رہے گا، اینڈ انڈیا ول ناٹ اگنور آل دیٹ. لیکن مجھے جو خاص طور پہ انہوں نے آپ کو پتا وہ جو ریزسٹنس فرنٹس ہے اس کا ذکر کیا ہے. تو اب یہ ساری بائیلیٹرل چیزیں بھارت کر رہا تھا. یہ فورم جو ہے وہ یہ بائیلیٹرلز والا نہیں ہے. ٹھیک ہے. اب ریزسٹنس فرنٹ کا ذکر انڈیا نے کہاں لیا ہے، اور میرا خیال یہ ہے کہ انڈیا جان بوجھ کے اس کو لے کے آ رہا ہے. میں اگر آپ کو کہوں انڈیا جان بوجھ کے اس کو لے کے آ رہا ہے. انڈیا چاہتا ہے کہ میں چائنیز کو انوائے کروں. سمجھ رہے ہیں؟ انڈیا چاہتا ہے کہ میں چائنیز کو انوائے کروں. دیکھیں چائنا کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ چائنا نے پاکستان کے ساتھ تمام قسم کی ملٹری ہارڈ ویئر شیئر کیا ہے، تمام قسم کا ملٹری ہارڈ ویئر شیئر کیا ہے. لیکن چائنا کے ساتھ نارملائز ہے. کیوں نہ نارملائز ہوں؟ اگر نہ نارملائز ہوں گے تو حالات خراب ہوتے ہیں. تو کیوں وہ کریں چیزیں ایسی، وہ کیوں ایسی چیزیں کریں؟ سو انڈیا نے اپنی پالیسی یہ بنائی ہے کہ ایک ملک کو پکڑو اور اس ملک کا نام ہے پاکستان، اور کرتے جاؤ کرتے جاؤ کرتے جاؤ. سو میں اس چیز کو نہیں مانتا کہ جی بلوچستان کا ذکر ہوگا اور پہلگام کا نہیں ہوگا. نہ بلوچستان کا ذکر ہوگا نہ باقیوں کا ذکر ہوگا. مجھے نہیں لگتا. آئی ڈونٹ فالو دس تھنگ. یہ چیز جو ہے وہ نہیں نظر آتی. اب کیسے چیزیں چلیں گی، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، وہ ایک بات کا ایک وہ جسے کہتے ہیں نا ماحول بنتا ہے. لیکن فار اے مومنٹ میری جو اسیسمنٹ ہے، میرا جو اپروچ ہے، اس میں انڈیا کی یہ جو نیریٹو ہے کہ پہلگام کا ذکر تھا، میں نہیں مانتا یہ اس طرح کا ہوگا. دونوں کا ذکر نہیں ہوگا. ہاں انڈیا جو مرضی بولتا رہے جی ریزسٹنس فرنٹ ہے، یو این ڈیزگنیٹڈ ٹیررسٹ لشکر طیبہ کا یہ وہ ہے، فلان ہے، ڈمکان ہے، دس ہے، دیٹ ہے. تو یہ چیز جو ہے نا وہ دیٹ از دیئر. سو یہ جو ڈیفینس منسٹر صاحب نے ریفیوز کیا ہے کہ وہ نہیں کریں گے، سائن ہی نہیں کریں گے، تو وہ دیر آر سو مینی ویز ٹو ریفیوز. اس کی وجہ یہ ہے کہ انڈیا از اے بگ کنٹری، اٹ کین سے اینی تھنگ. اور ویسے بھی دنیا میں G7 میں ابھی اجلاس ہوا ہے تو وہاں پہ کوئی کنسنسس نہیں ہوا. دنیا کا کنسنسس ویسے ختم ہو گئے ہیں. اگر مجھے بتائیں دنیا میں